आसिफ अली जरदारी साहब इंटरव्यू देते हैं आसमा शिराजी साहिबा को, और वो दो बातें, जो खैबर पख्तूनख्वा के सरबराह है अमीर मुकाम साहब, उन्होंने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से इस्तदा की कि 8 फरवरी जिस दिन इंतखाबात के हवाले से मुस्लिम लीग नवाज़ के कायद मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ 21 अक्टूबर को पाकिस्तान आए, उसके बाद से आपने देखा होगा कि एक भी मरतबा 8 फरवरी की तारीख इलेक्शन ये उनके मुँह से अदा नहीं हुआ। फिर हमने 15 जून को एक खबर देखी डॉन अखबार में। डॉन अखबार में ये कहा गया कि आज लाइकली है, यानी कि 16 जून को लाइकली है, मुमकिन है कि आज इंतखाबात हो जाएंगे, से नहीं करवाए इंट्रा पार्टी इंतखाबात। ये वो इलेक्शन कमीशन है जिसने गुज़श्ता एक साल में इंतखाबात ही नहीं करवाए। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ ईसा नकवी, आप मुझे ABN डिजिटल पर देख रहे हैं। आज जिस वक्त मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ 13 दिसंबर रात के 10 बजे हैं, तो अब 74 घंटे का वक्त बाकी है। तमाम नज़रें इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान पर लग गई हैं, और अगर 8 फरवरी को पाकिस्तान में इलेक्शन होना है तो 16 दिसंबर की रात 11:59 तक का वक्त है चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास कि वो 54 दिन का इलेक्शन शेड्यूल जारी करें। और इसमें अब बहुत से मसाइल और अबहाम पैदा हो गए हैं। ये डिबेट कब ख़त्म होगी, बहरहाल एक बात तय है कि इस वक्त पाकिस्तान का द मोस्ट हैपनिंग टाइम शुरू हुआ है। पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स, सियासी मारा मारी का माहौल है। कुछ इंतहाई अहम डेवलपमेंट्स जो इस हवाले से हो रही हैं वो मैं आपके सामने रखूँगा इस वीडियो में। कहानी कुछ यूँ है कि अब इमरान खान साहब की पॉपुलैरिटी, PTI की पॉपुलैरिटी सबको वाज़ेह तौर पर नज़र आ रही है। आज जो क्रेडिट रेटिंग एजेंसी है फिच, उसने एक रिपोर्ट पाकिस्तान के हवाले से जारी की, और उसने अपने रिपोर्ट में ये कहा कि इमरान खान रिमेन्स द मोस्ट पॉपुलर लीडर राइट नाउ, और उनकी जमात, लेकिन उनके जो प्रॉस्पेक्ट्स हैं हुकूमत बनाने के, इंतखाबात जीतने के, वो बहुत मादूम हो चुके हैं, क्योंकि वो ख़ुद जेल में मौजूद हैं। उनकी पार्टी की क़यादत या तो जेल में मौजूद है, गिरफ़्तार है, रूपोश है। ये है सूरत हाल PTI की। उसके बावजूद पाकिस्तान की सियासी जमातें, उनको एक अनजाना खौफ लाहक नज़र आता है। वो इस हवाले से कि 8 फरवरी को इलेक्शन हो अभी भी ज़हनी तौर पर तैयार नज़र नहीं आते। ट्राजेक्ट्री यूँ है कि पहले परवेज़ खटक साहब ने तस्दीक की, उन्होंने कहा कि सर्दी का मामला है, लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन है, और साथ ही वो ये भी कह गए कि मेरी जमात नहीं है, मेरी अभी तैयारी नहीं है, मुझे तो वैसे भी मज़ीद वक्त चाहिए। तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को उन्होंने ऑफिशियली अप्रोच किया कि 8 फरवरी की तारीख़ पर नज़र षानी की जाए। फिर हमने देखा कि मुस्लिम लीग नून के जो खैबर पख्तूनख्वा के सरबराह है अमीर मुकाम साहब, उन्होंने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से इस्तदा की कि 8 फरवरी जिस दिन इंतखाबात के हवाले से तय हुआ है कि इंतखाबात होने, और सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि पत्थर पर लकीर है, उस दिन होनी है बर्फ़बारी, लिहाजा 4 हफ्ते के लिए, कम से कम 4 हफ्ते के लिए इलेक्शंस को पोस्टपोन कर दिया जाए। अब इसमें 2 फैक्ट्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं कि साल 2008 में जो पाकिस्तान में इंतखाबात हुए मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की शहादत के बाद कुछ वक्त का डिले आया, और फिर इंतखाबात 18 फरवरी को हुए। यही सर्द मौसम था, यही बर्फ़बारी थी, उस वक्त तो इलेक्शंस हो गए थे। लेकिन मुस्लिम लीग नवाज़ अब ये बात उठा रही है कि फरवरी की 8 तारीख को बर्फ़बारी होनी है, लिहाजा इलेक्शंस 4 हफ्ते के लिए। अब सवाल ये है कि क्या 4 हफ्ते बर्फ़बारी जारी रहनी है, या फिर 8 फरवरी की ही अगर सख्त बर्फ़बारी की पेशगोई है तो 1-2 दिन का मुतालबा क्यों नहीं, 4 हफ्ते का क्यों है। साथ ही हम देखते हैं कि आसिफ अली जरदारी साहब इंटरव्यू देते हैं आसमा शिराजी साहिबा को, और वो दो बातें, एक तो वो सर्दी का और लॉ एंड ऑर्डर का मसला, उसके ऊपर बात करते हैं। फिर साथ ही वो बड़ी इंटरेस्टिंग बात करते हैं कि खैबर पख्तूनख्वा में अफ़गान बाशिंदे रजिस्टर किए गए हैं बतौर वोटर्स, और इसका फ़ायदा PTI को पहुँचेगा। फिर 12 दिसंबर को मौलाना फजलुर रहमान, एक और JUIF के जो सरबराह हैं, ये सरबराहान की मैं बात कर रहा हूँ, वो बात करते हैं कि आसिफ अली जरदारी साहब ने जो इल्ज़ाम लगाया इसकी तो तहकीकात होनी चाहिए। साथ ही वो कहते हैं कि सर्दी का मसला है, लॉ एंड ऑर्डर का मसला है, लिहाजा इलेक्शंस जो है अगर उसको पोस्टपोन कर दिया जाता है तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और फिर एक बड़ी ही मिस्टीरियस, पुरअसरार किस्म की खबर आती है कि 5 दिन पहले अनवारुल हक काकड़ साहब, निगरान वज़ीर-ए-आज़म की मुलाकात हुई स्टॉक एक्सचेंज के लोगों से कराची में और कारोबारी शख्सियात के साथ, और कारोबारी शख्सियात ने उनको प्लीड किया कि खुदारा 2 साल तक इलेक्शन ना करवाएं। तो ये है वो मंजरनामा और माहौल जिसमें इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास वक्त कम रह गया। लेकिन पहली मरतबा मुस्लिम लीग नवाज़ के कायद मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ 21 अक्टूबर को पाकिस्तान आए। उसके बाद से आपने देखा होगा कि एक भी मरतबा 8 फरवरी की तारीख इलेक्शन ये उनके मुंह से अदा नहीं हुआ था।
لیکن پھر کیا ہوتا ہے کہ میاں صاحب کے جو کیسز ہیں وہ ایک کے بعد ایک لگتے جاتے ہیں، ان کو ریلیف ملتا جاتا ہے، ان کو فلیگ شپ ریفرنس ایون فیلڈ کے اپارٹمنٹس کے کیس سے بری کر دیا جاتا ہے، اور پھر العزیزیہ ریفرنس سے بھی ان کی بریت کا فیصلہ آتا ہے۔ ایک باٹل نیک رہ جاتی ہے ان کی، اور وہ معاملہ ہے تاحیات نااہلی کا۔ تو آج جب سپریم کورٹ آف پاکستان یہ کہتی ہے کہ جنوری کے پہلے ہفتے میں کیس فکس کیا جائے گا، یہ تاحیات نااہلی کا معاملہ نمٹایا جائے گا، اور ریمارکس سے واضح ہے جو چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے دیے کہ وہ جو تاحیات نااہلی والا معاملہ ہے نمٹا دیں گے۔ سکڑ کر 5 سال رہ جائے گی، 5 سال کا مطلب وہ پورے ہو چکے، تو میاں صاحب نیٹ اینڈ کلین ہو کر الیکشن لڑنے کے قابل ہوں گے۔ تو آج پہلی مرتبہ 8 فروری کی تاریخ میاں محمد نواز شریف کے منہ سے ادا ہوئی، اور انہوں نے یہ کہا کہ 8 فروری کو پاکستان کی عوام کی JIT بیٹھے گی اور فیصلہ کرے گی۔ لیکن اب سب سے بڑا سوال یہ ہے کہ جب عوام کی JIT بیٹھے گی اور اس کے سامنے ایک ایسا پیپر موجود ہوگا جس کو آپ بیلٹ پیپر کہتے ہیں، اور اس کے سامنے انتخاب کرنے کے لیے، مہر لگانے کے لیے آپشنز ہوں گے، تو کیا اس کے اوپر بیٹ کا، وہ جو کرکٹ کھیلنے والا ہوتا ہے، بیٹ کا نشان ہوگا یا نہیں؟ اب یہ وہ ٹرکی کوسچن ہے جس کے اوپر تمام گیم پھنسی ہوئی ہے، اور وہ معاملہ الیکشن کمیشن آف پاکستان میں آج کچھ چیزیں سامنے آئی ہیں کہ PTI کے حوالے سے ان کو یہ کنوے کیا گیا کہ جو 7 تاریخ کو آپ نے اپنے انٹرا پارٹی الیکشنز کی رپورٹ جمع کروائی تھی، اس کا ہم نے جائزہ لیا ہے، تو آپ نے الیکشنز تو درست نہیں کروائے۔ اب کیونکہ آپ نے الیکشن درست نہیں کروائے تو آپ کا تو نشان اور بلے کے سرٹیفکیٹ جاری کرنا یہ تو خطرے میں پڑ گیا۔ اب 18 تاریخ تک کا، 18 دسمبر تک کا ٹائم PTI کو دیا گیا کہ وہ آئیں اور آ کر الیکشن کمیشن کو سیٹسفائی کریں کہ ہاں ہمارے کاغذ پورے ہیں، ہماری رسیدیں پوری ہیں۔ اور اس میں سب سے اہم سوال یہ ہے کہ جس الیکشن کمیشن آف پاکستان نے PTI کو یہ کہا ہے کہ آپ نے انتخابات درست طریقے سے نہیں کروائے، انٹرا پارٹی انتخابات، یہ وہ الیکشن کمیشن ہے جس نے گزشتہ 1 سال میں انتخابات ہی نہیں کروائے، جس کی آئین کے تحت ذمہ داری ہے کہ آپ نے الیکشن کروانا ہے پاکستان میں۔ آرٹیکل 224 ایک کے بعد ایک بہت سے آرٹیکلز جو یہ ڈائریکٹ کرتے ہیں، جو الیکشن کمیشن آف پاکستان 218 سے 224 تک پاکستان کے آئین کے آرٹیکل پڑھیں تو وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کی ذمہ داریاں وضع کرتا ہے۔ وہ PTI کی کسی سیاسی جماعت کی بات نہیں کرتا۔ 90 دن میں انتخابات کروانا اسی الیکشن کمیشن آف پاکستان کی ذمہ داری تھی، اس نے درست تو کیا غلط طریقے سے بھی انتخابات نہیں کروائے، اور PTI کے اوپر یہ سوال ہے کہ آپ نے درست طریقے سے نہیں کروائے۔ اور یہ وہی الیکشن کمیشن آف پاکستان ہے۔ 6 جنوری اخبارات کھولیں، ایکسپریس ٹریبیون انگریزی کا ایک معروف جریدہ ہے، اس میں 1 ہفتے کا وقت دیا تھا مسلم لیگ نواز کو کہ آپ اپنے انٹرا پارٹی انتخابات کروا کر، آخری ڈیڈ لائن دی گئی تھی، جمع کروائیں ریزلٹس، ورنہ آپ کو نشان شیر کا الاٹ نہیں کیا جائے گا۔ کروائے انہوں نے جمع؟ نہیں کروائے۔ پھر ہم نے 15 جون کو ایک خبر دیکھی ڈان اخبار میں۔ ڈان اخبار میں یہ کہا گیا کہ آج لائکلی ہے، یعنی کہ 16 جون کو لائکلی ہے، ممکن ہے کہ آج انتخابات ہو جائیں گے۔ مسلم لیگ نواز کے نہ انہوں نے کوئی پروسیس پورا کیا کہ پاکستان کا سب سے بڑا اخبار لا علم تھا اور سورسز سے کہہ رہا تھا کہ آج شاید انتخابات ہو جائیں، انٹرا پارٹی انتخابات، اور 16 دسمبر کی شام میڈیا کو یہ بتایا گیا کہ سب جو لوگ ہیں اوپر وہ بلا مقابلہ منتخب ہو گئے ہیں، فیملی میں عہدے بانٹ لیے گئے ہیں۔ تو جو اس ڈبل سٹینڈرڈز ہیں مسلم لیگ نواز کے لیے اور PTI کے لیے، یہ تو واضح طور پر نظر آ رہے ہیں، اور یہ ہے وہ منظرنامہ جس میں ہمیں انتظار ہے 16 دسمبر رات 11:59 تک کا کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان ان تمام اہم معاملات پر کیا فیصلے کرتا ہے۔ اس پر بات چیت کا سلسلہ جاری رہے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔